अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहाँ डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी। एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। ये वाक़या मुझे एक बुज़ुर्ग ने सुनाया था। दर हकीकत वो बुज़ुर्ग मुझे रावलपिंडी में मिले थे, जो कि मेरे दोस्त के दादा थे। उन्होंने ये वाक़या हमें बताया। हम 1935 में कोलकाता शहर में महल्ला लोहारा के एक ऐसे मकान में रहते थे जिसकी मिल्कियत का झगड़ा दो हिंदू भाइयों के दरमियान चल रहा था। इनमें से एक भाई का नाम मनोज कुमार और छोटे भाई का नाम संतोष कुमार था। दोनों भाइयों के बाप मुकेश कुमार ने हमारी फैमिली को वो मकान 15 रुपये किराए पर दिया हुआ था। वो तो फौत हो गए थे, लेकिन उनके दोनों बेटों के दरमियान इस मकान का मुकदमा चल रहा था। असल झगड़ा क्या था ये तो मुझे भी सही मालूम नहीं था। मैं इस वक्त कम उम्र था, मुझ में ज़्यादा शऊर तो नहीं था। अब यहाँ बताता चलूँ कि मुकेश कुमार ने मेरे अब्बा को सिर्फ नीचे का पोर्शन किराए पर दिया था, ऊपर का हिस्सा जो कि मुद्दतों से खाली वीरान पड़ा था। हालांकि अब्बा ने मुकेश कुमार से कहा था कि ऊपरी मंजिल भी हमें दे दो, भले रुपए बढ़ाकर दे दो, यानी कुल 17 रुपये, लेकिन वो ना माने। कई दफ़ा अब्बा ने मुकेश कुमार से पूछा कि आखिर क्या वजह है कि आप हमें ऊपरी हिस्सा किराए पर नहीं दे रहे, तो उन्होंने सख्ती से कहा, अगर तुमने ऊपरी हिस्से की तलब की तो नीचे का हिस्सा भी खाली करना होगा। मैं गालिबन इस वक्त 9 साल का था, जबकि मेरा भाई मुझसे 2 साल छोटा था। वो बहुत शरारती और बात ना मानने वाला बच्चा था। हर वो काम करता था जिससे इसको मना किया जाता। अम्मा अब्बा की बात ना मानकर कुछ उल्टा सीधा कर देता तो उसकी बहुत पिटाई होती। मार खाने के बाद कुछ दिन सीधा हो जाता था, लेकिन बाद में फिर अपनी आदतों के तहत नापसंदीदा शरारतें करने लग जाता। इसकी खूब क्लास ली जाती। अब्बा ने हम दोनों भाइयों को सख्ती से मना कर दिया था कि ऊपरी मंजिल पर कभी नहीं जाना। बहरहाल ऊपरी मंजिल के दरवाजे पर एक संग आलू ताला भी लगा हुआ था। अब्बा रेलवे के महकमे में थे, इसलिए कई कई दिन ड्यूटी के लिए घर से बाहर रहा करते थे। घर में 3 अफराद, मैं, मेरा भाई और मेरी अम्मा ही थे। रात के किसी पहर ऐसा महसूस होता जैसे मकान हिल रहा हो। हम दोनों भाई अम्मा से लिपट जाते। जब हम पड़ोसियों से पूछते रात को ज़लज़ला तो नहीं आया, तो वो हमारा मजाक उड़ाते। एक बार अब्बा अपनी ड्यूटी के सिलसिले में गए हुए थे। उन्होंने हम दोनों को ताकीद की कि ऊपर वाली मंजिल पर नहीं जाना। इस दिन हमारे महल्ले में एक हिंदू लड़की की शादी थी कि उन्होंने हमें भी दावत दी। शादी की हंगामा आराई में मसरूफ़ थे कि अंदर मेरा छोटा भाई महल्ले के चंद बच्चों के साथ ऊपरी मंजिल की सीढ़ियाँ चढ़ गया और इसका ताला तोड़ दिया। अम्मा दुल्हन के साथ बैठी बातें कर रही थी कि मोहल्ले का एक बच्चा भागता हुआ आया और कहा कि आपके छोटे बेटे ने ऊपरी मंजिल का ताला तोड़ डाला। ये सुनते ही अम्मा की सिट्टी बिट्टी गुम हो गई। अम्मा और मैं घर पहुँचे तो देखा वाकई इसने ताला तोड़ दिया था। हमें देखकर वो डर के मारे छुप गया। हमने देखा कि ऊपरी मंजिल और ऊंची मंजिल एक जैसी थी। हैरत ये हुई कि बहुत साफ सुथरा था और दरो दीवार देखकर लगता था
کہ ہر روز صفائی ہوتی ہے۔ نذیر کہاں گیا؟ ہم دونوں نے چیخ چیخ کر آوازیں دیں۔ پھر وہ کمرے میں موجود الماری کے پیچھے سے بولا، امی میں یہاں ہوں، آپ وعدہ کریں مجھے ماریں گی نہیں؟ تو سامنے تو آ، تجھے میں بتاتی ہوں۔ پھر نذیر کی آواز آنا بند ہو گئی۔ اماں اور مجھے فکر لاحق ہوئی۔ اماں نے گھبراہٹ کے عالم میں کہا، بیٹا میں تجھے سہارا دیتی ہوں، ذرا اوپر چڑھ کر الماری کے پیچھے جھانک کر دیکھو وہ کیا کر رہا ہے۔ میں نے اوپر چڑھ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ ہماری چھت سے نیچے ایک گھر تھا اور اس کا وہاں کودنا ناممکن تھا۔ پھر میں نے اماں سے روتے ہوئے کہا، اماں نذیر یہاں نہیں ہے۔ تھوڑی دیر میں آس پڑوس اور محلے میں شور مچ گیا۔ اماں چیخنے لگی، ہائے میرا نذیر کہاں گیا؟ ہائے میرا نذیر کہاں چلا گیا؟ اسے ڈھونڈو۔ ہماری چھت پر کوئی آنے کو تیار نہیں تھا۔ کہنے لگے، تمہارے گھر میں بدروؤں اور جنوں کا ڈیرا ہے۔ ایک سخی نوجوان کو ترس آ گیا۔ وہ اپنی ماں کے منع کرنے کے باوجود ہمت کر کے ہمارے پاس آ گیا۔ تینوں نے اچھی طرح نذیر کو تلاش کیا، لیکن یہاں نذیر ہوتا تو ملتا نا۔ میرا اور اماں کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ ابا کو کسی نے اس دلخراش واقعے کی فوراً اطلاع کی۔ ابا اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ گھر پہنچے۔ ابا نے پولیس میں رپورٹ درج کروائی، لیکن کسی صورت نذیر کا پتہ نہ چل سکا۔ یہاں تک کہ سونگھنے والے کتے بھی منگوائے، لیکن جب فوجی کتوں کو بلائی منزل پر لے کر گئے تو وہ مچل گئے۔ اس طرح سہم گئے جیسے کوئی ڈراؤنی چیز دیکھ لی ہو۔ وہ وقت ہمارے خاندان پر بہت بھاری اور تکلیف والا عمل تھا۔ ایک طرف نذیر گم ہو گیا تھا، دوسرے جتنے منہ اتنی باتیں۔ کسی نے کہا سارا قصور ماں کا ہے۔ دونوں ہندو بھائیوں نے ابا کو بہت ذلیل کیا اور کہا کہ ہمارا مکان خالی کرو۔ ابا غصے کے بہت تیز تھے۔ انہوں نے غمزدہ ماں کو بہت ڈانٹا اور میری بھی خوب کلاس لی۔ کچھ لوگوں نے ابا کو یہ کہہ کر شانت کر دیا کہ وہ دودھ پیتا بچہ تھوڑی تھا کہ ماں ہر وقت گود میں بٹھا کر رکھتی۔ نذیر کے ساتھ جانے والے بچوں کو بلا کر پوچھا گیا کہ نذیر کی حرکات اور اس کی سوچ کیا تھی، تو انہوں نے بتایا کہ وہ کہتا تھا کہ اوپری منزل کو ضرور دیکھے گا، جسے کھولنے سے اماں ابا نے منع کیا تھا۔ وہ کمرہ برسوں سے بند تھا، لیکن تمام کمرے اچھی طرح صاف اور دھلے ہوئے تھے، جیسے کوئی باقاعدہ وہاں رہتا ہو۔ اس واقعے کے بعد اماں چارپائی سے لگ گئی۔ ارے میرا نذیر تو کہاں چلا گیا مجھے چھوڑ کر؟ اس طرح کے الفاظ دہراتی اور ہر وقت چھت کو کھوڑتی رہتی۔ اور پھر ایک دن اماں نے نذیر کی یاد میں جان دے دی۔ اس مکان کی بلائی منزل ہمیشہ خالی رہی۔ کوئی بھی کرایہ دار مفت میں بھی آنے کو تیار نہیں تھا۔ اس بزرگ نے بتایا کہ 1947 میں اور میرا ابا وہ منحوس مکان جہاں میرے بھائی کی گمشدگی اور میری اماں نے تڑپ تڑپ کر جان دے دی تھی، وہ چھوڑ آئے۔ اس نے بتایا کہ اس دفعہ میرے ابا کے خواب میں نذیر آیا۔ وہ بظاہر بڑا خوش تھا۔ اس کے ساتھ کئی بدشکل بوڑھے آدمی بھی تھے۔ اس نے کہا، ابا جی، اماں اور بھائی سے کہنا میری فکر نہ کریں، میں یہاں مزے سے ہوں، ان دونوں کا بہت خیال رکھنا۔ اس واقعے میں ایک بہت بڑا سبق ہے کہ والدین کی نافرمانی انسان کو مصیبتوں کا ہی شکار بناتی ہے۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔